अस्सलाम वालेकुम, मैं शारिक मकबूल हूँ और आपको खुशामदीद करता हूँ हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल ऑपरेशन तज्ज़िया में। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम शामिल करेंगे मरीम नवाज़ के मुख्तलिफ बयानात, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया था अपनी वीडियोज़ में कि मरीम नवाज़ इस वक्त अपने बाप की सियासत और नून लीग के पीछे हाथ धोकर पड़ी हैं। जैसे कि इस वक्त नून लीग के जो हालात हैं, वो भी जितने भी जय्यद सहाफ़ी हैं और जितने भी जो इंटेलेक्चुअल हैं पाकिस्तान के, वो यही कहते हैं कि आज नून लीग जिस हाल में है वो मरीम नवाज़ की वजह से हो, और अब वो एक ख़ास पावर के साथ पाकिस्तान आई हैं और उस पावर को मज़ीद इंजॉय करते हुए मज़ीद नुकसान पहुंचा रही हैं अपने बाप की सियासत और नून लीग को। एक जो असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं नॉर्थ नाज़िमाबाद के, हाज़िम भंगवार, उसकी एक छोटी सी झलक और रिपोर्ट आपको बताएंगे। और सबसे पहले हम शामिल करेंगे दो बयानात, जो कि एक है ख्वाजा आसिफ साहब का और एक है राना सनाउल्लाह साहब का। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि सरकारी ज़मीन पर बने गोल्फ क्लब्स में से 2 बेच दीजिए, पाकिस्तान का चौथाई कर्ज उतर जाएगा। अब ये मशवरा दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं? यानी ये तो बेसिकली गवर्नमेंट की ज़मीनें हैं और गवर्नमेंट की तरफ से ही ज़्यादातर गोल्फ क्लब बने गए हैं। लेकिन एक बात वैसे भी है कि गोल्फ क्लब गरीबों का खेल है ही नहीं, ये प्योरली एक अमीरों का खेल है, और अमीर भी सिर्फ एलीट क्लास। अब उसके लिए तकरीबन 100 के करीब गोल्फ क्लब पाकिस्तान में बनाए गए हैं खामखा में। यानी गरीब को रिलीफ नहीं देना है, लेकिन गोल्फ क्लब बन रहे हैं। एक गोल्फ क्लब की कहानी याद आती है कि वो गोल्फ क्लब बना तो उस पे जब बड़े साहब आए, बड़े साहब में किसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ आप समझ चुके होंगे। बड़े साहब आए, उन्होंने कहा कि ये ग्रास मुझे पसंद नहीं है, ये ग्रास चेंज करवा दी जाए, और उस गोल्फ क्लब की ग्रास चेंज की गई। अब आपको पता है कि गोल्फ क्लब बहुत बड़ा होता है साइज में। आपको पता है उस पर खर्चा कितना आया? 10 करोड़ रुपए सिर्फ उस साहब की फरमाइश के ऊपर कि ग्रास मुझे पसंद नहीं है। यानी इस तरह के शौक पूरे करने के लिए पैसे गरीब आवाम की टैक्स से लिए जाएंगे। अब ये मशवरा दे रहे हैं कि जितने भी सरकारी ज़मीन पर बने हुए गोल्फ क्लब हैं उनमें से 2 बेच दे। तो वो 2 बेचने का मशवरा जिसको दे रहे हैं, बेहतर ये था कि ये मशवरा छुप छुपा के उनको कान में दिया जाता। आवाम के सामने आने के बाद ये आपके गले की जंजीर बन सकता है। तो अब हम बात करते हैं कि मरीम नवाज साहिबा ने क्या फरमाया है। अपने एक बयान में वो कहती हैं कि महंगाई का दूसरा नाम इमरान खान है। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है जबकि महंगाई पूरी आवाम देख रही? मुझे ये नहीं समझ में आता कि ये इतनी ढटाई से इस तरह के बयानात कैसे दे पाते हैं। लेकिन ये लोग इतना खुले आम, यानी 22 करोड़ आवाम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हैं। यानी अभी भी ये यही कहना चाह रहे हैं कि ये जितनी भी महंगाई हो रही है ये इमरान खान की वजह से हो रही है। चलिए थोड़ी देर के लिए अगर मान भी लें, तो आपको बीच में आने की ज़रूरत क्या थी? बीच में आके ये इल्ज़ाम आपने अपने सर लिया है, तो अब भुगतना भी शायद इसको आपको ही पड़ेगा। अपने एक और बयान में मरीम नवाज साहिबा फरमाती हैं कि कोई इदारा इमरान खान को सपोर्ट नहीं कर रहा है, पीटीआई को नौश्ता दीवार शिकस्त नज़र आ रही है। बड़ी अच्छी बात है, पीटीआई को शिकस्त नज़र आ रही है, जबकि पूरी दुनिया को पीटीआई की कामयाबी नज़र आ रही है, लेकिन आपको ये शिकस्त पीटीआई की नज़र आ रही है। लेकिन आप तो ये भी कहना चाह रही है कि पीटीआई को भी अपनी शिकस्त नज़र आ रही है। कमाल है, अगर ये है बात तो बेहतरीन बात है। फिर तो आपको फौरी इलेक्शन करवा देने चाहिए, क्योंकि पीटीआई को भी शिकस्त नज़र आ रही है और आपको भी ऐसा ही लग रहा है कि पीटीआई को शिकस्त होगी और भारी मिकदार में होगी, तो फिर इससे बेहतरीन मौका तो आपको और कोई मिल नहीं सकता है। आगे अपने बयान में कहती है कि तहरीक इंसाफ ने अवाम और मईशत का बेड़ा गर्क किया, वो भी हम देख चुके। अगर ये बात 10 महीने पहले होती तो थोड़ा शायद सोचने पर मजबूर भी होते, लेकिन जो हालात इस 10 महीने में पीडीएम की हुकूमत, यानी बेसिकली आपकी हुकूमत, जिसको अब आप ऑन नहीं करती हैं, पहले तो मिठाइयाँ खाया करती थी, लेकिन अब आप कहती हैं कि ये मेरी हुकूमत नहीं है, मेरी हुकूमत तब होगी जब नवाज शरीफ साहब वजीर आज़म होंगे। हम तमीर नो कर रहे हैं,
تعمیر نو کرنا اب شاید آپ کے بس میں بچا نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کو احساس ہے کہ نواز شریف پارٹی کے لیے کتنے ضروری ہیں۔ یہ صرف مسلم لیگ نون کو احساس ہو سکتا ہے، پاکستان کو تو خوشی ہے، احساس نہیں ہے۔ عمران خان چوہے کی طرح چھپے ہوئے ہیں۔ اب ان کو یہی ایک بیانیہ مل گیا ہے کہ وہ زخمی ہو کر جب بیٹھا ہے یعنی ریسٹ کے لیے، تو آپ کو یہ بیان کرنے کا موقع مل گیا ہے کہ وہ چوہے کی طرح چھپ کر بیٹھا ہوا ہے۔ اینی آگے چلتے ہیں، ان کا ایک اور بیان شیئر کرتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ نون لیگ اور ان میں جتنے بھی بڑے بڑے ان کے نام ہیں وہ جھوٹ بولنے کے بہت ماہر ہیں، اور کیوں نہ ہو، کیونکہ ان کے جو اہم لیڈر یعنی جو ہم کہتے ہیں پارٹی کے سربراہ، وہ اتنا اچھے سے جھوٹ بولتے ہیں تو نیچے والے تو پھر بولیں گے ہی۔ تو کہتی ہیں کوٹ لکھپت جیل میں مجھے 24/7 ڈیتھ سیل میں رکھا جاتا تھا۔ سیل میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا تھا، استری نہیں تھی تو میں فرائنگ پین گرم کر کے کپڑے استری کرتی تھی۔ تھوڑا سا یہیں پہ میں بیان کو روک کے آپ کو بتاؤں کہ بیسیکلی ان کو فرائنگ پین گرم کر کے کپڑے استری کرنے کا آئیڈیا جو ہے نا، انہوں نے کبھی کیا نہیں ہے، البتہ ڈراموں میں انہوں نے دیکھ لیا ہوگا، اسی لیے انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ اس جملے کو کوٹ کیا جائے۔ ویسے میں نے آپ کو ان کی رہائش دکھائی تھی جب وہ قید ہوئی تھیں، لیکن قید بھی وہ کسی جیل میں نہیں ہوئی تھی، ایک بہت ہی بہترین قسم کے بیرک میں ہوئی تھی۔ ایک دفعہ پھر دیکھ لیں اس کو، اور وہ بیرک آپ بغور جان لیں کہ اس بیرک میں تھی، وہ کسی ڈیتھ سیل میں نہیں تھی۔ آگے کہتی ہیں جس شخص نے ساری زندگی حلال اور حرام میں تفریق کی ہو، اس کی فائنینشیل انٹیگریٹی پر الزام لگے تو تضحیک ہوتی ہے۔ مریم نواز یعنی حلال اور حرام میں انہوں نے تفریق تو کی ہوگی، یہ تو اندازہ ہے مجھے، وہ الگ بات ہے کہ پریفرنس حلال پہ نہیں حرام پہ تھی، کیونکہ آج تک آپ یہ وضع نہیں کر پائیں کہ آپ کے ایون فیلڈز کے فلیٹس کہاں سے آئے، یا اتنی جو دولت آپ نے بنائی ہے، پاکستان پورا کا پورا قرض میں ڈوبا ہوا ہے، ایک ایک بچہ قرض میں ڈوبا ہوا ہے، اور آپ کی دولت روزانہ کے حساب سے بڑھتی جا رہی ہے۔ تو یہ فارمولہ آپ عوام کو کیوں نہیں دیتی کہ عوام بھی امیر ہو جائے؟ تو اس کی وضاحت آپ کو کرنی پڑے گی، شاید اس کے بعد ہم اس پر یقین کرنے پر سوچ وچار کریں۔ اپنے ایک اور بیان میں فرماتی ہے کہ مسلم لیگ نون کبھی پی ٹی آئی نہیں بن سکتی، اور پی ٹی آئی کبھی مسلم لیگ نون نہیں بن سکتی، کیونکہ ان دو جماعتوں کے ڈی این اے اور سیاسی جدوجہد میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کیا بات ہے! یہ بیان آپ نے عمران خان کے حق میں دیا ہے یا اس کے خلاف دیا ہے؟ کیونکہ جدوجہد میں بھی اگر ہم بات کرتے ہیں تو نون لیگ کی کبھی کوئی جدوجہد دکھی ہی نہیں، کیونکہ وہ تو آمروں کے گود میں بیٹھ کر سیاست میں آئے تھے۔ اور رہی بات ڈی این اے چینج ہے اور پارٹی بالکل نہیں بن سکتی، تو حقیقتاً نہیں بن سکتی، کیونکہ اگر صرف کرپشن کرنا ہے اور انجوائے کرنا ہے تو نون لیگ سے بہترین کوئی پارٹی ہی نہیں ہے۔ آگے ایک اور بیان میں بھی یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ بیان اپنی پارٹی کے خلاف دیے جا رہی ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ اپنے باپ کی سیاست کو ڈبونے میں مریم نواز صاحبہ کا بڑا ہاتھ ہے۔ بیان دیتی کہ جب احتساب شروع ہوتا ہے تو لوگ ملک سے فرار ہو جاتے ہیں۔ مثال دیتا چلوں آپ کو، اسحاق ڈار صاحب، نواز شریف، ان کے جو بھائی ہیں حسن اور حسین نواز، یہ بھی بھاگ گئے، اور اس کے بعد نون لیگ کی ایک تاریخ ہے کہ وہ ہمیشہ احتساب شروع ہوتے ہی ملک چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، اور سلمان شہباز جیسے بھاگا ہوا تھا، اور اب حمزہ شہباز بھاگے ہوئے ہیں، یعنی یہ تو پورا اپنے خاندان کے اوپر چارج شیٹ دے رہی ہیں۔ ججوں پہ حملہ شروع کر دیا ہے نون لیگ نے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ لوگ اب ججوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا چلائیں گے، اور وہ بھی بہت تیزی سے جاری و ساری ہے۔ اپنے ایک بیان میں کہتی ہیں ہمیں ایماندار ججز کی ضرورت ہے، عمراندار ججز کی نہیں۔ جسٹس مظاہر علی نقوی اخلاقی جرات کا مظاہرہ کریں اور استعفیٰ دیں، عدلیہ بھی ایسے عناصر کا احتساب کرے۔ فیکٹ بات یہ ہے، لیکن آپ کے پاس ایماندار ججز کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ کیونکہ ہم اگر پھر وہی ایک بات میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں جو اس وقت پاکستانی پولیٹیکل میں جتنی گندگی یا جتنی غیر اخلاقی باتیں ہیں، ان سب کے موجد اور بانی
नवाज शरीफ और नून लीग है। यानी अदालतों पर हमला, जजों पर हमला और जजों को ब्लैकमेल करने की एक तारीख मौजूद है, जो कि नून लीग ने किस तरह जजों को हरासा किया, किस तरह से हमले किए, उस तारीख से बंदा छुप नहीं सकता है। तो ईमानदार जजेस इनकी नज़र में ये है कि नवाजदार जजेस होंगे तो उनको ये ईमानदार जजेस का सर्टिफिकेट देंगी, नहीं तो नहीं देंगी। नाज़रीन, हमारी वीडियो का वक्त पूरा हुआ। चाहता है क्या देखना और क्या सुनना चाहते हैं, हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज को लाइक करें, हमारे टिकटॉक और ट्विटर को फॉलो करें ताकि तमाम अपडेट्स आपको बर वक्त मिल सकें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।